अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं एडवोकेट ज़ुबैर कुंदी। आज हम बच्चों की हवालगी के कवानीन को डिस्कस करेंगे और हम आपको बताएंगे कि गार्डियन एंड वार्ड्स एक्ट 1890 क्या कहता है। एक जर्नल कंसेप्ट है कि बच्चा जो 7 साल तक रहेगा माँ के पास, और बच्ची जो है वो सने बलूगत को पहुँचेगी तो वो वालिद को लौटा दिए जाएंगे। बच्चों की ये उम्र किसने डिटरमिन की, आज हम आप उस कानून को डिस्कस करेंगे। जी बिल्कुल, गार्डियन एंड वार्ड्स एक्ट के अंदर जो कस्टडी दी जाती है वो उसको हम डिस्कस करते हैं। ये देखते हैं कि इस्लामिक लॉ में, पर्टिकुलरली इस्लामिक लॉ में जो DF मुल्ला का जो मोहम्मदन लॉ है, मोहम्मदन लॉ वो कानून है जो एक बरसगीर के मुसलमानों के लिए अंग्रेज़ों ने बनवाया था, और इसके ऊपर तमाम जो इस्लामिक स्कॉलर्स हैं ये मुत्तफिक हैं कि ये कानून ठीक है। DF मुल्ला कोई मुसलमान नहीं था, ये एक पारसी था, ये कानूनदान था। उसने एक जूरिस्ट था, उसने ये कानून तरतीब दिया था। उस कानून के मुताबिक पैराग्राफ 352, 352 और 354 में ये दोनों पैराग्राफ के अंदर वाज़ेह तौर पर लिखा हुआ है कि अगर बच्चा 7 साल का हो जाता है और माँ और बाप की तलाक हो चुकी है तो बच्चा 7 साल तक माँ के पास रहेगा, यानी कि माँ उसकी परवरिश करेगी बच्चे की। 7 साल तक बच्चा माँ के पास रहेगा। जो ही 7 साल का होगा माँ को वो बच्चा बाप को वापस देना होगा। इसी तरीके से बच्ची जो है, जो ही बच्ची जवान होगी, सने बलूगत को पहुंचेगी, तो बच्ची जो है वो माँ बाप को वापस देने की पाबंद होगी। ये DF मुल्ला का जो कानून है, मोहम्मदन लॉ, उसका मैंने ऑलरेडी आपको बता दिया है कि उनके उस कानून के मुताबिक ये बच्ची और बच्चा जो है वापस हो जाएंगे। अच्छा, अगर माँ शादी कर लेती है तो फिर क्या होगा? अगर माँ शादी कर लेती है तो DF मुल्ला का जो कानून है उसका पैराग्राफ नंबर 260 और 261 में वाज़ेह तौर पर लिखा हुआ है कि कोई बच्चा प्रोहिबिटेड डिग्री के रिलेशनशिप में नहीं रहेगा। ख़ास तौर पर बच्ची जिसकी माँ दूसरी शादी कर लेती है तो इस्लामी तौर पर वो उसका दूसरा बाप गैर महरम होगा, लिहाजा वो गैर महरम मर्द के साथ उसको नहीं रखा जा सकता। बच्ची को फ़ौरन वापस किया जाएगा असल बाप की तरफ, असल बाप उसका बच्ची ले सकेगा। अब हम देखते हैं कि सेक्शन 17 भी यही कहता है, और जो फैमिली लॉज का वो ये कहता है कि बच्चों की वेलफेयर को देखा जाए। अब ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने हाल ही में एक केस डिस्कस किया है जिसके अंदर एक वालिदा और दरख्वास्त देती है कि उसको डाइवोर्स हो चुकी है, उसने आगे शादी भी कर ली है। सेक्शन 17 और 25 की वो एप्लीकेशन देती है कि उसके जो बच्चे हैं, ख़ास तौर पर दोनों बेटियां, और वो बेटियां को छोटी नहीं है, 12-13 साल की बेटियां और बेटा, वो उसको उनकी परमानेंट कस्टडी दी जाए। अब बात कुछ अजीब सी है कि एक तरफ तो औरत शादी कर ली है औरत ने, दूसरी बात यह है कि बच्चियां भी बड़ी हैं। इस्लामी कानून तो ये कहता है कि इस कानून के तहत वो बच्चियां जो है वो गैर महरम के साथ नहीं रह सकती। तो अदालत ने उसके ऊपर अच्छी खासी जो है ना वो केस चला। बाप ने केस को कंटेस्ट किया और अदालत को बताया कि वालदा शादी कर चुकी है और बच्चियां जो है गैर महरम के साथ नहीं रह सकती। DF मुल्ला का मोहम्मदन लॉ में क्लैरिटी के साथ ये इस चीज़ को, कंसेप्ट को क्लियर किया गया है। अदालत ने जो गार्डियन कोर्ट थी उन्होंने बच्चों की कस्टडी माँ को दे दी। बाप अपीलेट फोरम पे अपील करता है और अपीलेट फोरम पे बताता है कि DF मुल्ला के लॉ जो है बड़ा क्लियर है, बच्चियां गैर महरम के साथ नहीं रह सकती, लिहाजा बच्चियां वापस बाप को मिलनी चाहिए और बच्चा भी वापस बाप को मिलना चाहिए, क्योंकि बच्चा भी छोटा है और बच्चियां जवान हैं, तो दोनों जो है वहाँ माँ के पास उनका रहना ठीक नहीं है। अपीलेट फोरम जो है, यानी कि अपीलेट कोर्ट ने बच्चियां और बच्चों की कस्टडी बाप को दे दी। अब माँ हाई कोर्ट चली जाती है, हाई कोर्ट ने दोबारा बच्चों की कस्टडी माँ को दे दी। केस दोबारा सुप्रीम कोर्ट तक पहुंच जाता है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने एक जजमेंट दी है
جس کے اندر انہوں نے 2-3 چیزوں کو بڑا ڈسکس کیا ہے۔ آنریبل سپریم کورٹ آف پاکستان نے یہ کہا ہے کہ جو بچے ہیں خاص طور پر وہ ان کا انٹیلیجنس جو آپشن ہے اس کو پریفرنس دی جائے گی، بچوں کی انٹیلیجنس آپشن کو، اور بچوں کی ویلفیئر کو پریفرنس دی جائے گی، جو سیکشن 17 کہتا ہے۔ جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان انٹرنیشنل ٹریٹی کر چکا ہے، یونائٹڈ نیشنل کنونشن آف رائٹس، اور جو خاص طور پر کسٹڈی کے معاملے میں UNCRC انٹرنیشنل ٹریٹی اباؤٹ دا رائٹس آف دا چلڈرن ہے، اس کو پاکستان نے اس کو معاہدے کو تسلیم کیا ہوا ہے۔ پاکستان انٹرنیشنلی بھی باؤنڈ ہے کہ وہ اس معاہدے کے تحت بچوں کے حقوق کو دیکھے گا، لیکن 1990 نے پاکستان نے کچھ ریزرویشن کے ساتھ اس معاہدے کو تسلیم کیا تھا اور یہ کہا تھا کہ یہ اگر معاہدہ اسلامی قانون کے مطابق نہیں ہوگا تو ہم اس کو نہیں مانیں گے۔ بہرحال اس معاہدے کے کچھ آرٹیکلز جو ہیں وہ بچوں کی ویلفیئر کے بارے میں بات کرتے ہیں۔ سپریم کورٹ آف پاکستان نے محمد اویس بنام نازیہ جبیں کے حوالے سے اس کیس کے اوپر جو ہے ایک فیصلہ سنایا ہے، جس میں سپریم کورٹ آف پاکستان نے کہا ہے کیونکہ پاکستان نے اس ایک انٹرنیشنل معاہدہ بھی کر چکا ہے، اس کے ساتھ ساتھ بچوں کی ویلفیئر کو دیکھا جائے۔ اب ماں کو بچے کیوں دیے گئے؟ وہ اس لیے دیے گئے کہ ایک تو بچے جو تھے وہ ان کی وش تھی، بچوں کی ڈیزائر تھی کہ وہ ماں کے ساتھ رہیں، وہ باپ کے ساتھ نہیں رہنا چاہتے۔ عدالت نے بچوں کو بلایا، بچوں کی وش پوچھی، بچوں کی ڈیزائر پوچھی، بچوں کی انٹیلیجنس پریفرنس پوچھی، تو بچوں نے کہا ہے کہ ہماری فلاح یا ہمارا سکون وہ ماں کے ساتھ ہے۔ اب دوسری طرف سے باپ نے کہا کہ جی ماں تو دوسری شادی کر چکی ہے، تو اس کے جواب میں ماں نے کہا کہ اس نے دوسری شادی ضرور کی ہے لیکن وہ الگ گھر میں رہتی ہے، اس کا جو دوسرا میاں ہے اس کے بچوں کے ساتھ یا ان کے ساتھ کوئی رابطہ نہیں ہے۔ باپ نے جو پہلا باپ تھا، بچوں کا جو باپ ہے، اس نے یہ الزام لگایا کہ جو دوسرا میاں ہے یا دوسرا ہسبینڈ ہے جو میری ایکس وائف کا، اس کے بچے جوان ہیں، ان کے ساتھ بچیوں کا مکس اپ ٹھیک نہیں ہے، یہ پروہیبٹڈ ڈگری میں آ جاتا ہے۔ جیسے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ محمدن لاء کے تحت پروہیبٹڈ ڈگری والے ریلیشن کے ساتھ بچے نہیں رہ سکتے۔ تو ماں نے یہ آرگومنٹ پیش کیے کہ وہ ایک پڑھی لکھی خاتون ہے، انڈیپینڈنٹ بزنس کرتی ہے، انڈیپینڈنٹ سکول چلاتی ہے، لہٰذا اس کو کوئی مسئلہ نہیں ہے بچوں کو پالنے میں، بچوں کو سکون اور بچوں کو ویلفیئر کے اندر اس کا کوئی انٹرفیئرنس نہیں کوئی کر سکتا۔ یعنی کہ اس کا جو دوسرا باپ ہے یا اس کا دوسرا ہسبینڈ ہے، وہ اس کے ساتھ اس کی شادی ضرور ہوئی ہے لیکن وہ علیحدہ گھر میں رہتی ہے اور وہ اپنے بچوں کو الگ کمرے، الگ نظام، الگ ان کا رہن سہن دے سکتی ہے اور بچے بھی خوش ہیں، تو وہ بچوں کو اپنے پاس رکھے گی۔ تو عدالت نے بچے ماں کو حوالہ کر دیے، بچے ماں کی حوالگی میں دے دیے۔ انہوں نے ٹرائل کورٹ کا جو فیصلہ تھا اس کو اپ ہیلڈ کر دیے اور ہائی کورٹ کے فیصلے کو بھی اپ ہیلڈ کر دیے، اور عدالت نے اس کیس میں محمد اویس ورسز نازیہ جبیں جو کیس ہے اس کے اندر یہ قرار دیا ہے کہ بچوں کی فلاح و بہبود کو، بچوں کی انٹیلیجنس پریفرنس کو، بچوں کی سائیکالوجی کو، بچوں کے ماحول کو، بچوں کی بہتری کے لیے جو ہوگا اس کے مطابق فیصلہ دیا جائے گا۔ تو بچے ماں کے حوالے کر دیے۔ لہٰذا جو کنسیپٹ چلا آ رہا تھا کہ بچہ 7 سال کے بعد بائی ہوک اینڈ کروک باپ چھین لے گا یا جو بچی ہے اس کو باپ چھین لے گا، اور دوسرا کنسیپٹ یہ تھا کہ ماں شادی بھی کر لے تو پھر بھی بچے باپ کو واپس مل جائیں گے، اس ججمنٹ کے اندر اس کنسیپٹ کو جو ہے وہ پیچھے کر دیا گیا اور ایک نیا فیصلہ دے دیا گیا۔ امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی اور آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ آگاہی کے سفر میں ہمارے ہم سفر رہیں۔ انشاءاللہ نئی ویڈیو کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے۔ اللہ نگہبان۔